बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर आफियत से होंगे। मैंने एक तरफ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ईद के बाद एहतजाज की कोशिश में मसरूफ़ है कि एहतजाज किया जा सके और इस दफ़ा इफेक्टिव एहतजाज किया जाए, मैक्सिमम अपोजिशन की जमातें साथ मिलाई जाएं। बट एट द सेम टाइम विद इन द पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में से दो किशोर अफजल मरवत साहब को निकाल दिया गया है, बट वो आज भी क्लेम करते हैं कि इस पार्ट ऑफ PTI और वो कहते हैं कि ये लोग एहतजाज नहीं कर सकते, तहरीक इंसाफ किसी सूरत कामयाब एहतजाज नहीं कर सकती। बहुत सारी रिजर्वेशंस का इजहार जनाब किशोर अफजल मरवत साहब कर चुके हैं। आज के शो में हमने जनाब मरवत साहब को जहमत दी है और सेकंड पार्ट जो है आज के शो का उसमें हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे कि कल भी JUIF और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कमेटियों की मुलाकातें हुई हैं। कुछ खबरें जो आ रही हैं, मदारिस बिल के ऊपर हमायत मांगी है, ये वो दो के उनके अंदर किस हद तक हकीकत है। मदारिस बिल पहले भी अंडर डिस्कशन आ चुका है, काफ़ी सारे मामला JUIF के तय पा चुके हैं, बट फिर भी इस तरह की खबरें कहाँ से आ रही हैं, क्या हो रहा है और क्या इन डेज टू कम मौलाना फजलुर रहमान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप हमें एक कंटेनर के ऊपर नजर आ सकती है। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। बहरहाल आज के शो का आगाज करते हैं। जनाब किशोर अफजल मरवत साहब हमारे मेहमान हैं। जनाब मरवत साहब अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम। खैरियत से, आप ठीक ठाक हैं सर? बिफोर इट के मैं क्वेश्चंस की तरफ आऊं, अब जब मैं आपसे मुखातिब हूं, जब आप और मैं गुफ्तगू कर रहे हैं, आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा हैं या नहीं है? मैं तो खुद अपने आप को PTI का हिस्सा समझता हूं और जो नहीं समझते हैं उनकी मुझे परवाह नहीं है। अच्छा मरवत साहब, अभी रिसेंटली हमने देखा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर काफी सारे ग्रुप्स बनते दिखाई दे रहे हैं, एक दूसरे के ऊपर इल्जामात लग रहे हैं, फिर एहतजाज की कॉलें भी हैं। अगर ये ग्रुप्स भी बनते जा रहे हैं तो तहरीक इंसाफ कल को एहतजाज कैसे करेगी? ये ग्रुप बनाने वालों को सोचना चाहिए। अपने मफादात की असूल के लिए इनके आंखों पे पट्टी बंधी हुई है, ना उनको पार्टी की विकास की परवाह है, ना खान की सऊबतों की परवाह है। और यही वजह है, दो चीज़ें हैं पार्टी में जिसने नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान से पार्टी को हमकिनार किया हुआ है। एक है रवैये जताने का या बास बनने का, और बास चूँकि अंदर हैं तो लिहाजा हर दूसरी शख्सियत जो है वो बास बनने के चक्कर में इंतहाई तकीर अमीज़ रवैया अपनाए हुए हैं। दूसरी जो चीज़ है वो है अपने सियासी पार्टी के अंदर मुखालिफिन को गिराने का। तो ये कानापूसियाँ, गैबतें, चुगलखोरियाँ इसने जो है दड़न तख्ता किया हुआ है। पार्टी में गैर यकीनी सूरत हाल है, किसी को यकीन नहीं है कि वो इस मनसब पे अगले जेल की मुलाकात तक रह भी पाएगा या नहीं। तो डू यू थिंक कि ये एहतजाज कर पाएंगे, या अगर कोई एहतजाज की अटेम्प्ट भी लेते हैं तो अनसक्सेसफुल होगी? वैसे तो मेरी ख्वाहिश है कि ये एहतजाज की कोशिश कर लें, लेकिन अली अमीन खान अगर इनके साथ नहीं होते हैं तो मैं नहीं समझता हूँ कि सलमान अकरम राजा साहब जो हैं या दीगर लोग जो हैं वो कोई एहतजाज की सलाहियत रखते हैं। दूध का दूध, पानी का पानी हो जाएगा। ईद के गुजरते ही ऐलान आ जाएगा कि जी एहतजाज मौखर हो गई है। जुनैद अकबर खान साहब को बनाया गया नया सदर खैबर पख्तूनख्वा PTI का, डोंट यू थिंक कि वो परफॉर्म कर पाएंगे? जुनैद अकबर खान जो हैं वो खान का एक लॉयल सिपाही हैं, बड़े अच्छे मेरे दोस्त हैं। और जुनैद अकबर खान जो हैं वो वर्कर को उठा भी सकता है, निकाल भी सकता है, लेकिन जो सियासत मौजूदा वक्त में करनी पड़ेगी वो सिर्फ वर्कर को निकालने की नहीं है, बल्कि वर्कर्स को मौत के आगे खड़ा करने की है। पूरे पाकिस्तान में जब तक लाखों लोग नहीं निकाले जाएंगे, जब तक पंजाब को नहीं खड़ा किया जाएगा, जब तक हर पाकिस्तानी को ये बावर नहीं कराया जाएगा कि उसका निकलना पाकिस्तान के लिए और खान के निकलने के लिए ज़रूरी है, तब तक एहतजाज कामयाब नहीं हो सकता। और ये एहतजाज के लिए सोशल मीडिया का इस्तेमाल ज़रूरी है, मोटिवेशन देनी ज़रूरी है, लोगों को कायल करना ज़रूरी है, और सबसे बढ़कर 26 नवंबर के खौफ के असरात को ख़त्म करना ज़रूरी है। इन सिमतों पे या इन महाजों पे अभी तक PTI की तरफ से कोई कोशिश ही नहीं हो रही है। तो क्या जादू की चिड़ी से ये एहतजाज होगा? लॉजिस्टिक्स का बंदोबस्त करना होगा, खाने पीने का बंदोबस्त करना होगा, फिर मौसम जो है वो गर्म होता जाएगा। तो लिहाजा जो एहतजाज के अयाम हैं वो तो उन्होंने ज़ाय कर दिए। गुज़िश्ता एक साल में
اگر علی امین خان کے یہ 5-6 احتجاج مائنس کر دے جی تو پی ٹی آئی جو ہے اس کی تو کوئی کارکردگی نہیں ہے. مروت صاحب، آپ نے سوشل میڈیا کا ذکر کیا کہ احتجاج کے لیے لوگوں کو موٹیویٹ یا اطلاع سوشل میڈیا کے ذریعے دی جانی چاہیے اور یہی طاقت رہی ہے تحریک انصاف کی، لیکن یہی سوشل میڈیا کے اوپر تنقید آپ بھی کرتے رہے ہیں. میں نے اس سوشل میڈیا کا ذکر نہیں کیا. سوشل میڈیا کا پازیٹیو استعمال بھی ہو سکتا ہے. گالم گلوچ کے علاوہ یا مخالفین کو گالیاں دینے یا پارٹی کے عمائدین کو گالیاں دینے کے بجائے ہم اس کو ایک مثبت نقطہ نظر سے استعمال کر سکتے ہیں. ہم اس میں لوگوں کو شعور دینے کے لیے، جمہوریت اور قانون کی بالادستی کے روح کو اجاگر کرنے کے لیے ہم لوگوں کو ٹرین کر سکتے ہیں، ان کی تربیت کر سکتے ہیں. اور جو سوشل میڈیا جس کا ذکر آپ نے کیا وہ چند یوٹیوبرز ہیں جنہوں نے لوگوں کی پگڑیاں اچھالنے، ڈالر کمانے کے چکر میں پارٹی کے تمام بیانیوں کا دڑن تختہ کیا ہوا ہے. ان کو نہ خان کے کاس کا کوئی علم ہے، نہ کوئی خان کے کاس سے ان کا کوئی کنسرن ہے. جھوٹ گڑتے ہیں، سنسنی خیزیاں پیدا کرتے ہیں، خبر ان کے پاس ہوتی نہیں ہے. جناب خان میں انفیکشن ہو گیا، جناب خان نے آج مسکرا کے یہ بات کی، جناب آج جیل میں داڑھی چھوڑ دی ہے، اور اس کے بعد جو ہے کہ جی آپ نے نماز کی اجازت نہیں دی ہے، سحری کھانے کی اجازت نہیں دی ہے. یہی جھوٹ چلتا ہے. شہباز اور گل اسی صاحب پہ کی یہ بات کر پیسے رہے ہیں آپ. کماتے ہیں. شہباز گل اور بھی بہت سارے چھوٹے موٹے لوگ ہیں. چلیں، شہباز گل تو چھوٹے موٹوں میں بڑے ہیں کیونکہ آپ کے پارٹی کے وہ رہنما بھی رہ چکے، پارٹی کے اندر بھی ہیں ابھی بھی، دو کہ پاکستان میں نہیں ہیں. وہ جو رہ چکے ہیں وہ رہنما تھے، مجھے علم نہیں تھا اس کا. اچھا یہ بتائیے مروت صاحب، پاکستان کے اندر سیاستدانوں کی اسٹیبلشمنٹ سے ملاقاتیں رہتی ہیں، ہم نے دیکھا ہے، صحافی ہوتے رپورٹ بھی کرتے رہتے ہیں. از اٹ نارمل تھنگ کہ اسٹیبلشمنٹ سے تمام پارٹیوں کے سیاستدانوں کی ملاقاتیں، یا کہ جن کی ملاقاتیں ہوتی ہیں بہت خاص لوگ ہوتے ہیں؟ پاکستان میں موجودہ وقت میں یا تقریباً 2 دہائیوں سے تو اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ تو سیاست کا محور بنی ہوئی ہے. تو لہٰذا ملاقاتیں پھر سیاستدانوں کو کرنی پڑتی ہے. اب تو میرے خیال میں ہمارے سیاسی کلچر کا بھی ایک حصہ بنا ہوا ہے. اب اگلا سوال یہاں سے یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ ملاقاتیں بھی ہوتی رہتی ہیں تو تحریک انصاف کے لوگ ایک دوسرے کے اوپر کمپرومائزڈ کا الزام لگاتے ہیں. اس کی ڈیفینیشن کیا ہے اور وہ کون کون سے لوگ ہیں جو کمپرومائزڈ ہیں؟ میرا خیال ہے پی ٹی آئی میں کمپرومائز لوگ کم ہیں. جی، کیونکہ جو لوگ اس کڑے وقت میں خان کے ساتھ ڈٹ گئے نا، ہمارے کہیں تکالیف اٹھائی، ان کو پھر کمپرومائز کرنا میرے خیال میں انصاف نہیں ہے. البتہ وہ لوگ جو کچھ نہیں کر رہے ہیں، یا پاکستان میں ہیں نہیں، یا باہر بیٹھے ہیں، یا جن سے کچھ خود نہیں ہوتا ہے، وہ پھر دوسروں پہ جو ہیں غداری کے الزامات لگا کے اپنے کام چوری سے توجہ ہٹا کے دوسروں کی طرف کرتے رہتے ہیں. بس یہ مختصر سی تعریف ہے اس الزام تراشی کی. مروت صاحب، فارم 47 والے پاکستان تحریک انصاف میں بھی کوئی موجود ہیں؟ اپوزیشن میں اور یہ تمام پارٹیوں میں چند لوگ تو موجود ہی ہیں. سر اسپیسیفکلی پاکستان تحریک انصاف؟ وقت آنے پہ بتاؤں گا. اس کا مطلب ہے موجود تو ہیں. آپ کوئی بھی مطلب اخذ کر سکتے ہیں. مروت صاحب، جب بھی معاملات اسٹیبلشمنٹ سے یا سٹیک ہولڈر سے ٹھیک ہونے لگتے ہیں، کوئی ٹویٹ آ جاتی ہے، کوئی اس طرح کی پریس کانفرنس آ جاتی ہے کہ واپس صفر پہ معاملات چلے جاتے ہیں، آپ کی اطلاعات کیا ہیں؟ آج کل تحریک انصاف کی بہتری، عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے کہیں پر کوئی معاملات چل رہے ہیں تحریک انصاف؟ آج کل ٹویٹ چل رہا ہے اور یوٹیوب جو ہیں دڑا دڑ فروخت ہو رہا ہے. خان اگر خود باہر آئے گا تو وہ تو خود بولتا ہے، خود کیمرے کے سامنے جو ہے بتانا شروع کر دیتا ہے، تو پھر یہ یوٹیوبر کہاں سے کہیں گے؟ تو لہٰذا ان کی روزی روٹی کا بھی سوال ہے کہ جہاں پہ بات تھوڑی بھی بننا شروع ہو جائے یا بندر آئے تو بس اس کو بگاڑنا ہی ہے. اور یہ 2 سالوں سے تو یہی کر رہے ہیں. سر، ایک نئی بحث کا آغاز، پہلے چلتی آ رہی بحث پرائی، لیکن آج کل پھر سے ہائی لائٹ ہوئی ہے کہ جی 2024 میں جو ہوا الیکشن میں، 2018 میں بھی ویسے ہی ہوا تھا. بینگ اے پولیٹیشین، ڈو یو تھنک کہ یہ کمپیریزن جسٹیفائیڈ ہے 2018 کے الیکشن کا اور 2024 کے الیکشن کا؟
میرا خیال ہے 2018 میں اتنے وسیع پیمانے پہ نہیں ہوا تھا، اور 2024 میں تو انہوں نے الیکشن کی معنی ہی جو ہے نئی اصطلاح دے دی ہے، فارم 47۔ 2018 میں انفرادی طور پر گنتی کے سیٹوں پہ جو ہیں بات ہو سکتی ہے، لیکن اتنا وسیع پیمانے پہ یعنی کہ آپ نے 17 سیٹوں والوں کو حکومت دلا دی، یہ قانون کا بھی مذاق ہے، جمہوریت کا بھی انہوں نے مذاق بنا دیا ہے۔ 2024 کے الیکشن جو ہیں وہ پاکستان ہی نہیں بلکہ ساؤتھ ایسٹ ایشیا کی تاریخ میں یہ انتہائی بے ڈنگے اور ایک مذاق الیکشن کے طور پہ یاد رکھے جائیں گے۔ مروہ صاحب، کل ہم نے ایک ویڈیو دیکھی، محترمہ زرتاج گل صاحبہ اور آپ نیشنل اسمبلی کے باہر تھے، اور وہاں پہ کلیم کیا زرتاج صاحبہ نے کہ اگر عمران خان صاحب کا نام ہمارے ساتھ نہ ہو، ٹکٹ ہمارے پاس نہ ہو، تو ہم کونسلر بھی نہیں بن سکتے۔ وہ اپنے بارے میں بات کری تھی، لیکن آپ بھی ساتھ کھڑے ہوئے تھے۔ کیا آپ ان کی بات سے متفق ہے کہ اگر عمران خان صاحب کا نام آپ سے ہٹا دیا جائے، جماعت کا نام ہٹا دیا جائے، تو جناب شیر افضل مروہ صاحب کونسلر بھی منتخب نہیں ہو سکتے؟ میرا خیال ہے کہ کثر نفسی سے کام لیا ہے۔ خان کی نام جو ہیں وہ ہمارے لیے باعث فخر ہیں جی، اور خان جو ہے ہمارے لیڈر ہیں، لیکن جہاں تک کونسلر بننے کا تعلق ہے، یقیناً اگر آج ہمارا جو بھی سیاسی کت کاٹ ہے وہ خان کے طفیل ہیں، لیکن یہ کہنا کہ میں کونسلر نہیں بن سکتا ہوں میرا خیال ہے غلط ہوگا، کیونکہ میں نے تو اپنے حلقے کے ہمیشہ الیکشن جیتے ہیں۔ میرے بزرگ جو ہیں وہ ایم این اے، میرا سسر ایم این اے رہا ہے، میرا چچا ایم پی اے 3 دفعہ رہا ہے، میرے والد صاحب ضلع کونسل کے چیئرمین رہے ہیں۔ خود میں نے 20 سال سے اپنے حلقوں کے جو یونین کونسل ہیں وہ تمام ناظمین میرے منتخب ہوتے آئے ہیں، لیکن یہ بات ہے کہ اس سطح کا جو قومی شناخت مجھے ملی ہے وہ خان کے طفیل ہے۔ سر، اگر آپ ہی کے حلقے کی بات کر لیجئے گا، ان ڈیز ٹو کم اگر آپ عمران خان صاحب کے امیدوار کے سامنے آزاد الیکشن یا اپنی کسی اور سیاسی جماعت سے الیکشن لڑتے ہیں، تو ڈو یو تھنک کہ آپ جیتنے کے قابل ہیں وہاں سے؟ میں خان کے خلاف الیکشن کبھی نہیں لڑوں گا، پی ٹی آئی کے امیدوار کے خلاف نہیں لڑوں گا۔ پی ٹی آئی کے علاوہ اگر کوئی دوسرا میرے مقابلے میں آتا ہے تو میں انشاءاللہ جیت کے دکھاؤں گا۔ سر، ابھی ریسنٹلی ہم نے دیکھا کہ آپ پنجاب اور آگے سندھ تک بھی گئے ہوئے تھے، وہ علی وزیر صاحب والے معاملے کے اندر ایوری تھنگ آئی گیس، لیکن پنجاب میں ملتان سے آپ کی ایک میں نے دیکھی پوسٹ کہ جی ملتان بڑا خوبصورت اور صاف ستھرا سا شہر ہے، اس کو سر کیسے ڈیکوڈ کیا جائے کہ کیا مریم نواز صاحبہ بہت اچھا پرفارم کر رہی ہیں پنجاب میں؟ ان کے پاس کوئی جادو کی چھڑی ہے کہ 1 سال میں انہوں نے ملتان بنا دیا؟ ابھی تو گزشتہ بجٹ کے فنڈ ابھی تو ٹینڈر ہوئے ہیں۔ مریم نواز صاحبہ کی کارکردگی جو ہے اس کا پتہ 2-2.5 سالوں بعد لگے گا۔ جی، 1 سال کے اندر جو ہیں وہ تو فنڈ ہی ریلیز نہیں ہو پاتے ہیں، ٹینڈر ہی نہیں ہو پاتے ہیں۔ سر وہ ٹینڈر کی اور بات فنڈ، میرا خیال ہے ملتان میں جو پرفارمنس ہیں تو تھوڑا بہت جو میں نے لوگوں سے پوچھا تو وہ یوسف رضا گیلانی صاحب کا نام لے رہے تھے، اور کہیں پر شاہ محمود قریشی صاحب کا نام لیا انہوں نے۔ ناظرین ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے، میرے ساتھ رہیے گا، بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین۔ سر، اگر تھوڑا سا موازنہ پنجاب کا اور خیبر پختونخوا کا کیا جائے تو کیا لگتا ہے آپ کو کس کی زیادہ بہتر پرفارمنس ہے، مریم صاحبہ کی یا علی امین صاحب کی؟ دیکھیں، آپ موازنہ اگر کرائیں گے تو یہ بھی دیکھیں نا کہ پنجاب کو اگر 16 کروڑ مل رہے ہیں تو کے پی کو 4 کروڑ مل رہے ہیں۔ جی، بجٹ کی لوکیشن دیکھیں۔ پھر سر آبادی کے لحاظ سے نا آبادی بھی کم ہے نا؟ نہیں، آبادی تو اب جو آبادی ہمیں مرج اضلاع کی شکل میں ملی ہے، جس کو سابقہ فاٹا یعنی علاقہ کا جاتا تھا، وہ اب کے پی کا حصہ بن گئی ہے۔ جی، تو سینٹ کی سیٹیں بھی گئی، قومی اسمبلی کی سیٹیں بھی گئی وہاں سے، لیکن آبادی اور رقبہ جو ہیں وہ تو کے پی کا اضافہ ہو گیا، لیکن این ایف سی اے وارڈ میں جو حصہ بنتا ہے تقریباً کم از کم آج تک 1400 ارب روپے بنتے ہیں جو مرکز نے دیے ہی نہیں ہیں۔ تو لہٰذا کیا موازنہ آپ کرائیں گے؟ آپ پنجاب میں دیکھیں، پنجاب میں پہلے بھی حکومتیں جو تھی وہ فوکس فنڈ کا پنجابی رہا ہے۔ کے پی جو ہیں وہ تو محمود خان جیسے وزیر اعلیٰ یہاں پہ گزرے ہیں، انہوں نے جو ہیں اور ان کے ساتھ جو چند ایک وزراء تھے انہوں نے تو اپنی جیبیں بھری ہے۔
تو سر اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ محمود خان صاحب ہو جائیں یا بزدار صاحب بڑا تنقید ہوتی ہے ان پہ، یہ عمران خان صاحب کے غلط فیصلے تھے؟ میرا خیال ہے غلط فیصلے تھے، اس میں ہم کیا غلط کو غلط نہیں کہیں گے. بزدار جو ہیں جی اس کو وزیر اعلیٰ لگانا کس حوالے سے درست فیصلہ تھا؟ کدھر ہیں وہ بزدار؟ کیا کیے پی ٹی آئی کے لیے؟ کوئی دلیر کوئی تگڑے آدمی کو وزیر اعلیٰ بنا لیتے، پی ٹی آئی کو جو ہے دوام ملتا سیاست کو پنجاب میں. لہٰذا یہ میں وہ بندہ تو نہیں ہوں کہ جی غلط کو میں کہوں کہ نہیں وہ جی چونکہ مرشد کا فیصلہ ہے تو میں اس کو غلط کو بھی غلط کے بجائے درست کہنا شروع کر دوں. لیکن سر عمران خان صاحب تو بزدار صاحب کو آج بھی ڈیفینڈ کرتے ہیں، آج بھی. مجھے علم نہیں ہے کہ وہ ڈیفینڈ کرتے ہیں. سر پاکستان تحریک انصاف کا مطلب بزدار صاحب خود اپنے آپ کو ڈیفینڈ نہیں کر پا رہے ہیں، کہیں چیلے پہ بیٹھی ہوئی ہیں میرے خیال میں. سر پاکستان تحریک انصاف میں عمران خان صاحب کے بعد سب سے طاقتور شخصیت کون سی ہے آپ کے نزدیک؟ آج کل تو خان صاحب سے بھی طاقتور شخصیت پائی جاتی ہے چونکہ خان صاحب جیل میں ہے. سر میں نے پاکستان تحریک انصاف میں پوری میں بات کی ہے نا، تو خان صاحب سے بھی طاقتور کوئی ایک آدھا نام ہے بتا رہے ہیں، میں آئیڈیا تو ہو جائے کہ تحریک انصاف چلا کون رہا ہے باہر سے. یہ کسی اور وقت کے لیے رکھ لیں. اچھا سر آپ نے یہ بھی ایک آدھی دفعہ بتایا صحافیوں کو، ایک ٹاک شوز میں آپ کی بات ہوئی کہ بہت سارے لوگ آپ کے بارے میں خان صاحب کو مس گائیڈ کرتے رہتے ہیں. سر ملتے کیوں نہیں آپ خان صاحب سے جا کے بتائیے ان کو کہ ریئلٹی کیا ہے، میرے بارے میں آپ کو لوگ کیا بتا رہے ہیں، وہ کلیئر کیوں نہیں کرتے سچویشن آپ؟ دیکھیے خان صاحب کو یہ جھوٹ اور بغض کی بنیاد پہ انہوں نے یہ فیصلہ لے کے مجھے تیسری دفعہ نکلوایا ہے. اب وضاحت دے میں تھک گیا ہوں، تنگ آ گیا ہوں. اب ان کا خیال تھا کہ پارٹی میں رہ کے شاید میں کوئی نقصان کر رہا تھا، تو لہٰذا باہر بیٹھ کے میں تو بڑا فائدہ کر رہا ہوں. میں اب جو ہوں بالکل قطعاً پرواہ ہی نہیں ہے. اگر میرا مستقبل پی ٹی آئی میں اتنی قربانیوں کے باوجود بھی یہی نکالا جانا ہے بار بار، تو پھر آگے بھی میرا مستقبل اس سے کوئی بہتر تو نہیں ہو سکتا ہے. اور میں نے پارٹی کے لیے ایسی خدمات انجام دی ہیں جو پاکستان کی تاریخ کا حصہ بنی ہے، تو لہٰذا آئندہ اب میں خدمات انجام دیتے ہوئے 10 بار سوچوں گا. بڑی مارے کھائی ہیں، بڑے نقصان اٹھائے ہیں، یہ اس دن کے لیے نہیں اٹھائے تھے کہ جس کا منہ اٹھائے جی آ جائے اور ہمیں پارٹی سے نکالے. اب ذرا میں تھوڑا آرام بھی کرنا چاہتا ہوں. 3 ماہ کے لیے کسی احتجاج کا حصہ نہیں ہوں گا، اور اگر خان کو ضرورت ہوئی تو خان بلائے گا، اور پھر میں اپنی آپ بیتی اپنی دکھ بری داستان ان کو سناؤں گا، جس کے بعد خان جو حکم کرے گا میں تعمیل کروں گا. سر یہاں سے مجھے جو سمجھ آئی کہ اگر عمران خان صاحب کو آپ کو ملاقات کے لیے بلا لیتے ہیں تو معاملات فوراً ٹھیک ہو جائیں گے. مجھے پتہ ہے نا خان صاحب کے دل میں میرے لیے کوئی میل نہیں ہے. ہماری جو ہی آنکھیں 4 ہوں گی سب کچھ ہوا ہو جائے گا، لیکن میں اندیشہ یہ رکھتا ہوں کہ کہیں خان سے ملاقات ہونے تک وہ پلوں کے نیچے سے کہیں پانی بہت زیادہ نہ نکل جائے. سر بہت سارے سیاستدان اب یہ بات کرنا سٹارٹ ہو گئے ہیں کہ جناب پاکستان تحریک انصاف ہائی جیک ہو چکی ہوئی ہے، اور وہ لوگ جو باخبر لوگ ہیں جو تحریک انصاف کا حصہ رہے، فواد چودھری صاحب جیسے لوگ، کیا آپ بھی متفق ہیں کہ عمران خان صاحب کی پارٹی ہائی جیک ہو چکی ہے؟ جی 1000%. تو سر اس کا کم بیک یا ریوائیول کیسے ہوگا؟ جب خان باہر آئے گا، اور خان صاحب یا جو قیادت ہیں وہ پوری ایمانداری سے خان کو حقائق بتا دے. لیکن سر علیمہ خان صاحبہ بھی جاتی ہیں اور لوگ بھی جاتے ہیں، کیا یہ لوگ بھی جا کے عمران خان صاحب کو حقائق نہیں بتا رہے؟ ہر ایک جو ہیں اپنا الو سیدھا کر رہا ہے. خان کی رہائی سے کم دلچسپی، اپنے لوگوں کو پارٹی کے مناصب دلوانا اور اپنے مخالفین کو گرانا، اس کے علاوہ کوئی دوسرا کام نہیں ہو رہا ہے. سر علیمہ خان صاحبہ تو عمران خان صاحب کی بہن ہیں، ان سے زیادہ پیار کس کو ہو سکتا ہے؟ وہ تو ان کی رہائی ایز سون ایز پاسبل چاہیں گی نا. دیکھیے میرے خیال ہے جتنا ورکرز کو خان صاحب سے پیار ہیں، جی یہ ورکر ہے نا جنہوں نے تو جان کی قربانیاں دی ہیں خان کے لیے، تو لہٰذا پیار کا کوئی ایسا پیمانہ نہیں ہو سکتا ہے کہ کسی کا کم ہے کسی کا زیادہ ہے.
अमाल से पता चलता है कि किसका अमल जो है वो ज़्यादा हुब और वफा की बबांगे दोहल बता रहा है। सर ये कोई सुनने में आ रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर भी कोई फॉरवर्ड ब्लॉक बन रहा है, और यहाँ तक कहा जा रहा है कि फॉरवर्ड ब्लॉक में मरवत साहब बड़ा कलीदी किरदार अदा करेंगे, कोई रियलिटी है सर? वो जो किरदार मैं अदा करूंगा वो कलीदी होगा। जी सर, ये बताया ये जा रहा है। मुझे तो खुद इल्म नहीं है, और अगर फॉरवर्ड ब्लॉक बन भी गया तो कोई बईद नहीं है, क्योंकि यहाँ ज़मीर फरोशों की कमी नहीं है पीटीआई में। जी पहले भी बिके लोग पैसों पे, और भी मिल जाएंगे। अलबत्ता मैं खान को नुकसान देने का सोच ही नहीं सकता हूँ। मैं खान के साथ हूँ, तब तक हूँ जब तक खान मुझे खुद न कहें कि अब मजीद आपका साथ दरकार नहीं है। लेकिन सर वो जो आपको निकालने का हुक्म था वो तो खान साहब ने खुद ही दिया था ना, वो किसी और ने तो नहीं निकाला था पार्टी से। ये तो इस तरह है ना, एक बंदी है जी उसकी रसाई किसी चीज़ तक नहीं है। खान को मैं जानता हूँ ना जी, मुझे इल्म है ना कि हमारी 2 मिनट बैठने की देर है, उल्टा खान जो है वो इस पे अफसोस का इजहार करेगा कि मेरे साथ इतनी ज्यादती क्यों कर हुई। हाँ तो सर मुलाकात का प्रॉब्लम है कि मुलाकात नहीं करवाई जा रही है आपकी, खान साहब तक एक्सेस नहीं है, ये प्रॉब्लम? नहीं, मुलाकात जब खान बुलाएगा मेरा ख्याल है इनको जल्दी पता चल जाएगा। ईद के बाद जो इनकलाबी बनी हुई हैं एहतजाज करने की, इनकलाब के गुब्बारे से इंशाल्लाह हवा ऐसे निकलेगी कि पूरी कौम देखेगी, और खान को भी एहसास हो जाएगा कि जी वैसी उनको ट्रक की बत्ती के पीछे लगाने की कोशिश की जा रही थी। सर JUIF और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इत्तेहाद मुमकिन है? कतई नहीं। क्या वजूहात सर? अब तो मुलाकातें भी हो रही हैं, मौलाना फजल रहमान साहब ने भी बयान कम किए हुए हैं, उधर से भी तहरीक इंसाफ ने भी मौलाना के खिलाफ बयानबाजी पे पाबंदी लगा दी है। नहीं, क्यों कर मुमकिन हो? मतलब हम नज़रियाती तौर पे, सियासी तौर पे कोई हमारी किसी हवाले से जो है यकजहती हो सकती है। वो मज़हब काट खेल रहे हैं, हम इनलाइटेड मॉडरेशन की बात करते हैं, हम जमहूरियत की बात करते हैं, हम पाकिस्तानियत की बात करते हैं, और वो जनाब किताब किताब के नारे लगाते हैं। लेकिन सर आइन की बहाली के लिए इकट्ठे हो रहे हैं ना सब, वोट बैंक है, वो कहते हैं आइन की बहाली के लिए सब इकट्ठे। की बहाली जो है, आइन की पामाली तो 26वीं आइनी तरमीम में खुद JUI ने की, तो क्या बहाली ये करेंगे? सर उसमें तो कहते हैं तहरीक इंसाफ ऑन बोर्ड थी, तहरीक इंसाफ हमें रास्ते में छोड़ के साइड पे निकल गई, मौलाना के लोग तो यहाँ तक क्लेम करते हैं। ये बड़ा संजीदा इल्ज़ाम है, और इस इल्ज़ाम की तहकीकात होनी चाहिए। विद इन द पार्टी इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए ना, इसमें तो ऑन रिकॉर्ड लोग कह चुके हैं JUIF के कि जनाब हमें बीच रास्ते छोड़कर ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस वगैरह थे ये तहरीक इंसाफ की सजेशंस थी। वैसे अभी तक इसकी कोई तरदीद PTI से आई नहीं है, और मेरा ख्याल है कि PTI को अपने वर्कर की तसल्ली के लिए इस पे वज़ाती बयान जारी करना चाहिए कि आया JUI जो इल्ज़ाम लगा रही है ये दुरुस्त है या गलत है। फेयर इनफ। अच्छा मर साहब क्लोजिंग की तरफ जा रहे हैं, मुझे ये फरमाइएगा ये इमरान रियाज खान साहब, कुछ और यूट्यूबर, सर आपके बड़े अच्छे ताल्लुकात रहे हैं इन तमाम लोगों से, इन सहाफ़ियों से। ज़ुबैर अली खान साहब के बारे में भी आपने कहा कि आपने दरख्वास्त दे दी है FIA को। सर प्रॉब्लम क्या है इमरान साहब को आपसे, या आपको इमरान साहब से क्या इशू है? क्योंकि आपने तो 6 अरब रुपए तक का कहा कि इमरान रियाज साहब अभी तक मुझे हीरो बना रहा था, पोजीशन लीडर बना रहा था, फिर उसने यू टर्न खाया। ये आप उससे पूछे ना कि भाई वो आपका मादी का हीरो अब जनाब जीरो किस तरह हो गया। दूसरी बात ये है, मैंने 6 अरब की बात की थी, इस पे इन्होंने जवाब दिया है कि मेरी 1 अरब से ज़्यादा प्रॉपर्टी नहीं है। तो मैं पहली बात तो ये है कि 1 अरब प्रॉपर्टी अगर आपकी है, मान तो लिया कि प्रॉपर्टी आपकी है, तो दूसरी बात ये है कि जो चकवाल में आपकी प्रॉपर्टी है वो आपके नाम पर क्यों नहीं है? किससे छुपा रहे हैं? बेनामी के आपने प्रॉपर्टीज ली हुई हैं, मान रहे हैं कि आपकी प्रॉपर्टी है लेकिन आपके नाम पे नहीं है। तो लिहाजा ये चोरी का माल था, पैसा जो था वो ब्लैक मनी था, और वो जो 6 अरब है वो तो अलहदा हैं। उसमें तो मरियम नवाज शरीफ साहिबा के नोटिस में देना चाहता हूं कि उसके एक ब्यूरोक्रेट जो है वो इस कार खैर में इनका साथी बना हुआ है। अभी भी साथी है सर? जी अभी भी साथी है। तो सर नाम देना, हम भी उसको इन्वेस्टिगेट करते हैं सारा उस मामले को, कोई तफसीलात हैं, कोई सबूत हैं तो हमें दें सर, मीडिया को दें। मैं ख्वाजा साद रफीक साहब को नाम बताऊंगा,
सर ख्वाजा साहब तो हुकूमत का हिस्सा ही नहीं, वो तो खुद इलेक्शन हारे में, वो क्या करेंगे इस पे? ख्वाजा साद रफ़ीक एक मोतबर शख्सियत है। नून लीग में और कोई मोतबर नहीं सर आपके नजदीक? बहुत सारे मोतबर लोग हैं, बहुत सारे मुअज़्ज़ज़ लोग हैं, मैं बहुत सारे लोगों की रिस्पेक्ट करता हूँ, लेकिन ख्वाजा साद रफ़ीक का नाम मैंने इसलिए लिया जी कि वो उसी लॉज में रहते हैं जहाँ मैं रहता हूँ, जी जहाँ पे मुझे अपार्टमेंट मिला हुआ है। जी। सर शहबाज गिल साहब फाइनली, शहबाज गिल जो है वड़ गया। नाज़रीन जनाब शेर अब्दुल मरवा साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। यहाँ पर एक ब्रेक का वक्त हो रहा है, ब्रेक के बाद वापस के लिए हमें ज्वाइन किया JUIF के सेनेटर जनाब कामरान मुर्तज़ा साहब ने। कामरान साहब अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सर आप खैरियत से ठीक ठाक हैं? अल्लाह का एहसान। सर कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और JUIF की मुलाकात हुई, सर क्या मामला तय पाए? हम आगे बढ़ रहे हैं, मामला तो अभी फाइनली तय नहीं पाए मगर आगे बढ़ रहे हैं। सर कुछ इत्तलात इस तरह की आ रही है कि JUIF ने मदारिस बिल पर हिमायत का मुतालबा किया तहरीक इंसाफ से। नहीं, वो गलत मैसेज चल रहा है। मदारिस बिल तो मंजूर हो गया होगा। जी वही मैं उसी तरफ आ रहा था। दैट्स डन, वो तो ऑलरेडी आप लोग उस पे अचीव कर चुके हैं। वो तो मंजूर हो गया होगा, सूबों में है, सूबों में 3 सूबों में तो गवर्नमेंट है नून की या पीपल्स पार्टी की जी, और बाकी जो है ना एक सूबे में KPK की है। ये बात इसका जिक्र भी नहीं आया कल की मीटिंग में, तो कम से कम इसका कोई जिक्र नहीं। तो सर क्या मैटर्स थे जो अंडर डिस्कशन आए? कोई पावर शेयरिंग का फॉर्मूला है खैबर पख्तूनख्वा में? ना पावर शेयरिंग है, ना मैटर जो डिस्कशन में आए हैं बातें वो फिल वक्त डिस्क्लोज नहीं कर रहे। बात आगे बढ़ रही है, बस इतना जो है ना उसमें। तो सर उससे फिर ये इंप्रेशन मिलता है कि इन डेज टू कम JUIF और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इकट्ठे एहतजाज करते भी नजर आ सकते हैं। देखिए ये एहतजाज का फैसला अभी तक नहीं हुआ, अगर कोई बन गया इत्तेहाद तो वो इत्तेहाद खुद फैसला करेगा। और मौलाना फजलुर रहमान साहब की सरबराही में ये होगा इत्तेहाद सर? ये बात अभी तक कोई पता नहीं है कि किसकी सरबराही में होगा। कोई नज़म जो भी बनेगा उसमें अभी तक जो है वो सारी पार्टियां मिल के बनाएंगी नज़म। सर अभी तक जो आपका एक नजरियाती इत्तेहाद या उसको कह लीजिए जो जिस तरह रिसेंटली आपने कॉन्फ्रेंस में भी शिरकत की, वो आइन की बहाली या आइन को बचाने की हद तक तो आप लोग इकट्ठे हैं सारे? आइन की हद तक, कानून की हद तक हम इकट्ठे हैं सबके साथ। इवन उसमें नून के साथ भी चलने के लिए तैयार हैं। जहाँ पे दस्तूर की बात आएगी, बालादस्ती की या कानून के ऊपर अमल दरामद की बात आएगी, मगर इसकी अभी तक बाकी जो चीजें जो है उसमें किस तरह से आगे बढ़ना है ये अभी तक जो है वो बातें तय होना बाकी है। सर कैन वी एक्सपेक्ट दैट इन डेज टू कम मौलाना फजलुर रहमान साहब से डायरेक्टली भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर लीडरशिप की कोई मुलाकात? मेरा ख्याल एक्सपेक्टेड है 1-2 दिन में। तो वो क्या कंक्लूड करेगी वो मुलाकात मैटर्स को, या अभी फर्दर टाइम टेकिंग प्रोसेस है? नहीं, फर्दर टाइम टेकिंग है। उसमें वो वैसी कर्टसी में आएंगे और मिलेंगे। उसके बाद जो है फिर बात हमारी भी पार्टी के अदारों में जानी है और वहाँ पे भी खान साहब के पास जानी है। ओके यार वो वहाँ से तो ऑब्वियसली खान साहब की गो एड होएगी, लेकिन यहाँ पर मौलाना फजलुर रहमान साहब तो अवेलेबल हैं कि वो अपनी पार्टी को खुद से लीड कर रहे हैं और वो मैटर्स को डायरेक्टली ओवरसी कर रहे हैं। वो तो वो लीड कर रहे हैं, मगर हमारे यहाँ जो है ना फिर पार्टी के अंदर से इदारों से बाजू का इजाजत भी लेनी पड़ती है। सर यहाँ पर बज़ाहिर तो कल के शो में भी हमने डिस्कस किया कि व्हेन इट कम्स टू JUIF तो आपकी रिजर्वेशंस अपनी जगह पे, लेकिन आपके लोग तो गिरफ्तार नहीं हैं, आपके लोग तो बिहाइंड द बार्स नहीं है, या आपकी लीडरशिप तो अवेलेबल है। तो जब कल को एहतजाज की बात करती है तहरीक इंसाफ तो उसमें 1 पॉइंट एजेंडा उनका तो उनके कैदी, उनके लीडर्स की रिहाई, वो होगा ना एहतजाज का? नहीं, उसमें जो भी होगा नेशनल एजेंडा होगा और नेशनल एजेंडा वो तय करेगा इत्तेहाद कि नेशनल एजेंडा क्या होगा। चलें सेनेटर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। नाज़रीन जनाब सेनेटर मुर्तज़ा साहब हमारे साथ मौजूद थे। सबसे पहले तो ये जो खबर कल की चल रही थी, आज सुबह से ये खबर बहुत अंडर डिस्कशन थी कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की जमात JUIF ने मदारिस बिल पर हिमायत का मुतालबा किया है और ये खबर इस तरह की चल रही थी। और वो एज अ मैटर ऑफ फैक्ट ये मदारिस बिल वाला मामला काफ़ी हद तक सॉर्ट आउट माजी में हो चुका हुआ है। ये फेडरल गवर्नमेंट इसके ऊपर मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ बैठ कर ये मैटर काफ़ी हद तक सॉर्ट आउट हो चुका हुआ है, सूबों की हद तक नीचे रहता है। और वहाँ पर भी गवर्नमेंट पीपल्स पार्टी और PMLN की, जिस तरह कामरान साहब भी कह रहे थे कि 3 सूबों में तो उनकी गवर्नमेंट है, तो वहाँ पर भी ये मामला ऑब्वियसली सॉर्टेड समझिए। लेकिन सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि कल को अगर मौलाना फजलुर रहमान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, शाहिद खाकन अब्बासी साहब, मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब, ये तमाम लोग इकट्ठे चलते हैं, अचकज़ई साहब, ये तो तमाम लोग इकट्ठे चलते हैं, तो 1 पॉइंट एजेंडा जिसको कहते हैं, 1 पॉइंट एजेंडा पॉसिबली क्या हो सकता है? तहरीक इंसाफ के लिए तो सबसे बड़ी दर्द-ए-सर इस टाइम के ऊपर हुकूमत की तरफ से प्रेशर दीवार के साथ लगाना, उनके रहनुमाओं की जेलों में डालना, इमरान खान साहब का खुद जेल में डालना, उनके बहुत सारे वर्कर्स का जेल में होना है। लेकिन बाकी लोगों के मसाइल ये नहीं है।
سو یہ ایک واحد لائن ہے جہاں پر آ کر سمجھ نہیں آتی کہ اس اتحاد کا فیوچر کیا ہوگا یا کس لائن کے اوپر یہ لوگ اتحاد کریں گے اور اس کا ایجنڈا کیا ہوگا. بہرحال ان ڈیز ٹو کم سچویشن مزید کلیئر ہو جائے گی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.